अस्सलाम वालेकुम। अहनाफ कुर्बानी को वाजिब करार देते हैं, गैर मुकल्लिदीन कुर्बानी को सुन्नत करार देते हैं। गैर मुकल्लिदीन के दलाइल आपके सामने पेश करेंगे, फिर अहनाफ के दलाइल आपके सामने पेश करेंगे, फिर गैर मुकल्लिदीन के दलाइल का जायजा लेंगे, उनके जवाबात देंगे। पहले गैर मुकल्लिदीन के दलाइल सुनने। पहली दलील वो कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हुमा इस्ताअत के बावजूद कुर्बानी नहीं करते थे और कह दिया करते थे कि हम इसलिए कुर्बानी नहीं कर रहे ताकि कोई कुर्बानी को लाजमी ना समझे। उनकी पहली दलील आ गई, इसका इंशाल्लाह हम जवाब देंगे, रुक जाइए अभी। दूसरी दलील वो कहते हैं कि हदीस मुबारक नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो कुर्बानी का इरादा करे तो जुल्हिज्जा का चांद नजर आते ही बाल और नाखून न काटे। तो इससे भी पता चला जो इरादा करे, लाजिम नहीं है, जो चाहे इरादा करे, जो चाहे कुर्बानी करे। कुर्बानी लाजिम नहीं है, वाजिब नहीं है। तीसरी दलील वो ये देते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया कुर्बानी क्या है, हुजूर ने फरमाया ये तुम्हारे वालिद इब्राहीम की सुन्नत है। तो पता चला हदीस से पता चला कि कुर्बानी सुन्नत है, वाजिब नहीं। ये थे गैर मुकल्लिदीन के दलाइल। 3 दलाइल उन्होंने पेश किए। अब आ जाइए अहनाफ के दलाइल सुनते हैं। अहनाफ के दलाइल बयान करने के बाद मैं आपके सामने गैर मुकल्लिदीन के दलाइल का जवाब पेश करूंगा। अहनाफ की दलील इब्ने माजा की हदीस 3123 3123, यह हदीस मुस्तदरक में भी मौजूद, हदीस नंबर 7727 यानी 7727। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो मालदार हो और कुर्बानी ना करे, हमारी ईदगाह के करीब ना आए। जो मालदार हो कुर्बानी न करे, हमारी ईदगाह के करीब ना आए। इस हदीस से पता चलता है कि मालदार होने के बावजूद कुर्बानी न करने वाले से हुजूर ने नापसंदीदगी का इजहार फरमाया, जिससे पता चलता है कुर्बानी मालदार पर लाजमी है, वाजिब है। बताता चलूं यह हदीस मुबारक सही है, नासिरुद्दीन अलबानी तक ने इस हदीस मुबारक को सही करार दिया है। दूसरी दलील अबू दाऊद की हदीस है, हदीस नंबर 2788 है यानी 2788। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हर घर वालों पर कुर्बानी वाजिब है। तीसरी दलील तिरमिज़ी शरीफ में हदीस मुबारक हदीस नंबर 1507 है यानी 1507। इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम 10 साल तक मदीने रहे, 10 साल तक मदीने रहे और हर साल कुर्बानी किया करते थे। ये थे अहनाफ के दलाइल। अब आ जाइए गैर मुकल्लिदीन के दलाइल का जायजा लेते। अहनाफ के दलाइल से तो वाज़ेह तौर पर पता चल रहा है कि कुर्बानी वाजिब है, साहिब इस्ताअत पर कुर्बानी वाजिब है। अहनाफ के दलाइल से वाज़ेह तौर पर पता चल रहा है। और गैर मुकल्लिदीन जो दलाइल पेश कर रहे थे उनसे यह पता चल रहा है कि कुर्बानी वाजिब नहीं है। उन दलाइल का जायजा लेते हैं, उनका जवाब आपके सामने पेश कर रहे हैं। पहली दलील के हज़रत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा इस्ताअत के बावजूद कुर्बानी नहीं करते थे और कह दिया करते थे हम कुर्बानी इसलिए नहीं कर रहे कि लोग इसे लाजमी ना समझे। आपको बताता चलूं ये जो लफ्ज वो बोल रहे होते हैं कि इस्ताअत के बावजूद, ये किसी किताब में नहीं है, उनके ईजाद करता है, झूठ बोलने कोई पेश करे। असल अल्फाज बस इतने हैं
کہ حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما قربانی نہیں کرتے تھے اور کہہ دیا کرتے تھے کہ ہم اس لیے قربانی نہیں کر رہے ہیں کہ کوئی قربانی کو لازمی نہ سمجھے. یہ الفاظ ہیں. قربانی کیوں نہیں کرتے تھے وہ؟ ہم یہ کہتے ہیں قربانی اس لیے نہیں کرتے تھے کہ قربانی ان پر لازم نہیں تھی، کیونکہ قربانی لازم ہونے کے لیے مالدار ہونا یہ ضروری ہے. جیسا کہ حدیث مبارکہ سے پتہ چلا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو مالدار ہو اور قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے. تو وہ مالدار نہ تھے. اور یہ جملہ کہ ہم اس لیے قربانی نہیں کر رہے تاکہ لوگ قربانی کو لازم نہ سمجھے، اس سے مراد یہ ہے کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ جو مالدار نہیں ہے اسے بھی قربانی کرنی ہوتی ہے. دیکھو ابو بکر کس حال میں ہے، حضرت عمر کس حال میں ہے، پھر بھی قربانی کر. لہذا جو مالدار نہ ہو اس پر بھی قربانی لازم. لوگ مشکلات کا شکار ہوں، دشواری میں مبتلا ہوں، اس لیے یہ جملہ آپ ارشاد فرما دیا کرتے. آ جائیے دوسری دلیل کا جائزہ لیتے ہیں. نبی علیہ السلام وہ کہتے ہیں، نبی علیہ السلام نے فرمایا جو قربانی کا ارادہ کرے ذوالحجہ کا چاند نظر آتے ہی نہ بال کاٹے نہ ناخن. تو پتہ چلا جو ارادہ کرے، لہذا یہ لازم نہیں، جو چاہے قربانی کرے. یہ ان کی دلیل. اب جواب سن لیجیے. ہم یہ کہتے ہیں قربانی ہر ایک پر لازم ہے ہی نہیں. جو لازم ہے، جس پر لازم ہے وہی تو ارادہ کرے گا. ہر ایک پر لازم ہی نہیں ہے. اور پھر ایک جملہ سنے میں کہتا ہوں، جو نماز کا ارادہ کرے وضو کرے. اب کوئی اٹھ کر کہے کیا مطلب نماز کا ارادہ کرے؟ نماز تو ہر ایک پر لازم ہے، یہ جو ارادہ کرے یہ کیا کہہ دیا آپ نے؟ تو سب لوگ کہیں گے بیوقوف آدمی، بیوقوف آدمی، یہ تم کہاں سے مراد لے رہے ہو کہ جو ارادہ کرے؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ نماز کی فرضیت کا منکر ہے. یہ کہاں سے ثابت ہو رہا ہے؟ آ جائیے تیسری دلیل کا جائزہ لیتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے والد ابراہیم کی سنت ہے. تو غیر مقلدین کہتے ہیں دیکھو نبی علیہ السلام نے تو اسے سنت قرار دیا ہے، تو یہ وہ دھوکہ دے رہے ہیں. میں جہالا کی بات نہیں کروں گا، جاہل تو جاہل ہوتا ہے، میں اہل علم کی بات کر رہا ہوں. اگر کوئی اہل علم ہے اور یہ بات کر رہا ہے کہ اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور نے سنت قرار دیا تو سنت ہے، تو وہ یہ لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے. کیونکہ سنت کا ایک ڈکشنری میں معنی ہے، لغوی معنی ہے، لغت میں معنی ہے، اور ایک سنت کا اصطلاحی معنی ہے. فرض، واجب، سنت موقدہ، سنت غیر موقدہ، مستحب، یہ اصطلاحات جو آپ سنتے ہیں یہ اصطلاحات بعد میں ایجاد ہوئی ہیں، پہلے نہ تھیں. یہ فقہا نے ایجاد کی ہیں تاکہ لوگوں کو آسانی ہو. شریعت کا مطالبہ کیسا ہے، کسی شے کے بارے میں شریعت کا مطالبہ کیسا ہے، کس قدر وہ شے لازمی ہے یا لازمی نہیں ہے، وغیرہ تمام معاملات کو پیش نظر رکھ کر یہ اصطلاحات ایجاد کی گئی. وگرنہ سنت کا لغوی معنی ہے طریقہ. تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ یہ تمہارے والد ابراہیم کا طریقہ ہے، تمہارے والد ابراہیم کا طریقہ ہے. سنت کا مطلب لغوی معنی طریقہ. لغوی معنی کے اعتبار سے تو جو ہم فجر کے 2 فرض پڑھ رہے ہیں، ظہر کے 4 فرض پڑھ رہے ہیں، عصر کے 4 فرض پڑھ رہے ہیں، مغرب کے 3 فرض پڑھ رہے ہیں، عشاء کے 4 فرض پڑھ رہے ہیں، تو لغوی معنی کے اعتبار سے تو یہ بھی سنت بھی ہے کہ حضور نے یہ پڑھے ہیں، اس اعتبار سے سنت ہے. لیکن
इसका लाजमी होना दलाइल से साबित है, दलाइल क़त्इया से साबित है, लिहाजा इसे इस्तिलाह में फर्ज कह देते हैं कि दलाइल से पता चल रहा है कि लाजमी है और वो दलाइल भी दलाइल क़त्इया हैं। उम्मीद है कि मसाइल बिल्कुल वाज़ेह तौर पर समझ में आए होंगे। कोई इश्काल अभी भी आपके जहन में है तो आप सवाल कीजिए, इंशाअल्लाह जवाब पेश किया जाएगा। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।